एक बार फिर से बहरान की बात तो कराची में बिजली की लोड शेडिंग पर नेपरा ने किया इलेक्ट्रिक शोकॉज नोटिस जारी किया है। इसके बावजूद शहर में बिजली की बंदिश का सिलसिला जारी है। शहरी कहते हैं सिर्फ शोकॉज से काम नहीं चलेगा, नेपरा के इलेक्ट्रिक के खिलाफ एक्शन ले। दूसरी जानिब अंदरूनी सिंध में बिजली के ट्रांसफार्मर्स की मुरम्मत के पैसे भी सार्फिन से वसूल किए जाने लगे हैं। कराची से शराज अहमद रिपोर्ट कर रहे हैं। नेपरा के शोकॉज नोटिस का भी असर न हुआ। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। कहीं 6 तो कहीं 8 घंटे तक बिजली बंद की जा रही है। कैदाबाद, लांढी, कोरंगी, शाह फैसल कॉलोनी और मलीर के इलाकों में 7 घंटे तक लोड शेडिंग हो रही है। गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, अजीजाबाद और नॉर्थ कराची के इलाकों में भी 7 घंटे तक बिजली की बंदिश है। औरंगी टाउन, बल्दिया टाउन, लियारी, किमाड़ी, रंछो लाइन और लाइन्स एरिया के इलाकों में 8 घंटे तक बिजली बंद हो रही है। शहरी कहते हैं लोड शेडिंग के साथ ओवर बिलिंग से भी जान छुड़वाई जाए। लोड शेडिंग तो 24 घंटे की लोड शेडिंग है, सुबह जा रही है तो दूसरे दिन आती है बत्ती। 29,000 का बिल आया, बताएं बच्चे पालेंगे बिल भरें, इतनी महंगाई का दौर है। सीधा सीधा जो है ना इनको अपने कंट्रोल में करना चाहिए ताकि कुछ ना कुछ तो इकदाम कुछ ऐसा उठाया ताकि आवाम को तो रिलीफ मिले। दूसरी जानिब अंदरूनी सिंध में तवील लोड शेडिंग बर्दाश्त करते शहरियों पर ट्रांसफार्मर्स मरम्मत की जिम्मेदारी भी सारिफ पर डाल दी गई है। पीरपुर खास में पीपल्स पार्टी के रुकन सिंध असेंबली जुल्फिकार शाह ने बताया कि शहरियों से चंदा लेकर ट्रांसफार्मर्स की मरम्मत कराई जाती है। बहुत एक तकलीफ दे अमल है, वो ये है कि ट्रांसफार्मर बनता है, ये लोगों से पैसे लेते हैं, गांव से 25 से 30 हज़ार रुपये लेता है एक ट्रांसफार्मर का। तो लोगों से ये पैसे लेके ट्रांसफार्मर बनाते हैं और ट्रांसफार्मर 3 दिन से हफ्ता नहीं चलता है, फिर खराब हो जाता है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा का कहना है कि वफाकी इदारे हैस्को सैप को बिजली फराहम करने में नाकाम हैं। मुतनब्बे किया कि लोड शेडिंग का सिलसिला खत्म ना किया तो मुख्तलिफ अजला में एहतजाज करेंगे। कैमरामैन अमार खान और साथी रिपोर्टर वकास बाकिर के साथ शिराज अहमद, 92 न्यूज़, कराची। और अब बात करते हैं सिविल एविएशन की, जिसकी कारकर्दगी पर एक मरतबा फिर से सवालात उठने लगे हैं। अथॉरिटी को एडहॉकिज्म पर चलाया जाने लगा है। 2017 से अथॉरिटी मुस्तकिल सरबराह से भी महरूम है। रावलपिंडी से साजिद शेख की रिपोर्ट। जाली पायलट्स लाइसेंस तो कभी इंतजामी बहरान, सिविल एविएशन अथॉरिटी की बदनामी के बायस बनने लगे। सुप्रीम कोर्ट भी सिविल एविएशन से नाखुश। कई मुकदमात में अथॉरिटी की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार। इदारे को एडहॉकिज्म पर चलाया जाने लगा। डायरेक्टर के ओहदों पर जूनियर अफसरान की तैनातियों का भी इंकशाफ। ग्रेड 20 के मुस्तकिल ओहदों पर आर्जी तैनातियां करके काम चलाया जाने लगा। 2017 में एयर मार्शल आसिम सलमान के बाद अब तक मुस्तकिल डीजी सिविल एविएशन तैनात नहीं किया जा सका। डिप्टी डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन बतौर कायम मकाम डायरेक्टर एयरपोर्ट सर्विस के ओहदे पर बराजमान है, तो डायरेक्टर HR, डायरेक्टर ट्रेनिंग हैदराबाद की निशिस्त पर जूनियर अफसरान तैनात हैं। डायरेक्टर ऑपरेशंस, डायरेक्टर इंजीनियरिंग का चार्ज भी जूनियर अफसरान के सुपुर्द है और डायरेक्टर वर्क्स, डायरेक्टर फ्लाइट्स, डायरेक्टर कमर्शियल के अमूर भी जूनियर अफसरान देख रहे हैं। माहिरीन कहते हैं कि मुस्तकिल हल ना निकाला गया तो नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। जब आप पॉलिटिकल भर्तियाँ जब करेंगे और सिविल में तनख्वाह की बहुत मेरे जमाने में एज ए डायरेक्टर तो मुझे 40-45,000 मिलता था। जब तक ये पॉलिटिकल भर्तियाँ उनको आप निशानदगी करके उनको आप अलग नहीं करेंगे तो सिविल एविएशन का यही हाल होगा। डायरेक्टर एयर ट्रांसपोर्ट का चार्ज डेपुटेशन अफसर के पास है, जबकि डायरेक्टर फ्लाइट स्टैंडर्ड, डायरेक्टर कमर्शियल, डायरेक्टर रेगुलेटरी, डायरेक्टर सेफ्टी क्वालिटी, डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर CNS के ओहदे खाली हैं। सिविल एविएशन मैनेजमेंट का बोर्ड भी नामुकम्मल है और 8 में से सिर्फ 3 मेंबरान मौजूद हैं, जबकि सीनियर 3 डायरेक्टर विक्रम सोडा 3 साल से OSD हैं। साजिद शेख, 92 न्यूज़, रावलपिंडी। नाजरीन, ब्रेक से पहले हमने बात की थी कि सोने और गंदम में मुमासलत क्या है। मुमासलत कीमत के बढ़ जाने की है। ओपन मार्केट में गंदम की फी मन कीमत 2300 रुपए से तजावुज कर चुकी है। चक्की के आटे की कीमत लाहौर में 72 रुपए फी किलो तक पहुंच चुकी है। 84 किलो फाइन आटे की बोरी में एक हफ्ते में 2000 रुपए का इजाफा हो चुका है। 4500 रुपए में फरोख्त होने वाली फाइन आटे की बोरी 6500 रुपए में फरोख्त होने लगी है। इसी पर बात करेंगे। लाहौर से हमारे नुमाइंदे फ़हीम अमीन हमारे साथ मौजूद हैं। फ़हीम, बताइएगा आटे की बढ़ती कीमत को आखिर ब्रेक कब लगेगी? बिल्कुल जी, इस वक्त लाहौर शहर में आटा जो है वो फी किलो 72 रुपए किलो तक पहुंच चुका है। 17 जुलाई को आटा चक्की मालकान की जानिब से इसकी कीमत 68 रुपए मुकर्रर की गई थी, लेकिन गंदम की कीमत जो है उसमें आए रोज होने वाला इजाफा जो है वो इस कदर हो रहा है कि आज जो आटे की
किलो की जो बोरी है वो 2300 रुपए तक पहुंच चुकी है और फाइन आटा जो है उसकी कीमत जो है वो भी बेतहाशा बढ़ चुकी है और इस वक्त उसकी बोरी भी जो है 84 किलो की वो 6500 रुपए तक पहुंच चुकी है। जबकि इसी को देखते हुए एक नई बोरी मुतारफ करवाई गई है जो 80 किलो की है, जो कि 6000 रुपए में दस्तयाब है। इस हवाले से यहाँ पर आटा चक्की मालकान का ये कहना है कि आटे की कीमत में इजाफा इसलिए किया जा रहा है कि गंदम की कीमत में होने वाला इजाफा जो है वो उनके कंट्रोल में नहीं है। आए रोज गंदम की नई कीमत होती है, इसलिए उन्हें रोज ब रोज जो है वो आटे की कीमत में इजाफा करना पड़ रहा है। यहाँ पर हमारी कुछ यहाँ पर खरीदारों से भी बात हुई तो उनकी जानिब से ये कहा जा रहा था कि आटा रोजाना खाने वाली चीज है और रोजाना ही इसकी कीमत में होने वाला इजाफा जो है उन्हें मुश्किल में डाल रहा है और हुकूमत को चाहिए कि इसकी कीमत को कंट्रोल करे और इसको इस हद तक लेकर आए कि उनकी जेब पर पूरा असर ना पड़े। लेकिन अभी भी वो यही कहने पर मजबूर है कि रोजाना कीमत की तब्दीली जो है वो उनके बस में नहीं है और इसको कंट्रोल करना चाहिए। जबकि आटा चक्की मालकान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अगले चंद रोज में दोबारा एक इजलास बुलाया जाएगा जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर आटे की नई जो कीमत है वो मुकर्रर की जाएगी। जी फहीम अमीन हमें आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। नैब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में नई जान डाल दी। अपोजिशन जमातों ने नैब के खात्मे के लिए बिल और चेयरमैन नैब के खिलाफ रेफरेंस लाने पर गौर शुरू कर दिया है। पीपल्स पार्टी तमाम जमातों से राबता करेगी। नैब के खिलाफ बिल लाने का मामला APC एजेंडे में शामिल करने पर मुशावरत होगी। मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल कहते हैं कि अपोजिशन की APC प्लान हो रही है जिसके लिए नवाज शरीफ साहब को फौरन वापस लाना होगा। शहबाज शरीफ साहब ने तो अपोजिशन के हाथ आना नहीं और बेचारे पर्ची चेयरमैन की पहली APC है। इस्लामाबाद से फहीम अख्तर की रिपोर्ट। ख्वाजा बरादरान केस में नैब के खिलाफ अदालती फैसला, नैब का कानून मुतनाज़ा हो गया। अपोजिशन यक ज़बान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नैब कानून के खात्मे के लिए बिल लाने के लिए संजीदगी से गौर करना शुरू कर दिया। कानूनी माहिरीन से मशावरत के बाद दीगर अपोजिशन जमातों को भी एतमाद में लिया जाएगा। दोनों जमातों का सुप्रीम कोर्ट के फैसले और एक साल में आला अदालतों की जानिब से नैब के खिलाफ आने वाले फैसलों की रोशनी में चेयरमैन नैब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर करने का भी इंदिया। ज़राए के मुताबिक दोनों जमातों का मानना है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला बुनियादी तौर पर नैब कानून की तशरीह है। बादी उल नज़र में नैब कानून और नैब की कार्रवाइयों को खिलाफ आइन करार दिया गया। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा नैयर हुसैन बुखारी ने तस्दीक की कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो माहिरीन कानून से मशावरत करेंगे। नैब कानून के खात्मे के लिए पार्लियामेंट में बिल लाने पर इत्तफाक की राय पैदा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ईद के बाद अपोजिशन की APC के एजेंडे में इस मामले को शामिल करने के लिए मशावरत करेंगे। फहीम अख्तर, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। एक अहम खबर आपको दें, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतहर मिनल्ला का इस्लामाबाद पुलिस पर इजहार बरहमी। रिमार्क्स दिए, किसी में इतनी हिम्मत है कि पुलिस वर्दी में आकर बंदा उठा ले, पुलिस वर्दी पहने और पुलिस की गाड़ी जैसे इशारे लगाए, कौन फिरता है? पुलिस कहाँ थी? दारुल हुकूमत में ऐसे कैसे हो गया? पुलिस ऐसे इक़दामात करने के मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात ना हो सके। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की पुलिस को अगवाकारों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की हिदायत। अदालत ने सहाफ़ी की बाजियाबी और मुकदमा दर्ज हो जाने पर केस निपटा दिया। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी की इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वफाकी वज़ीर इत्तला शिबली फराज का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। कहते हैं कि बिलावल जरदारी की जानिब से नैब बंद करो की पुकार का मतलब है कि हमें आवाम को लूटने से कोई रोके ना ही कोई पूछे। बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, बिलावल जरदारी की जानिब से नैब बंद करो की पुकार का मतलब है कि हमें आवाम को लूटने से कोई रोके और ना ही कोई पूछे। बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने रद्द-ए-अमल दिया और कहा, बिलावल जरदारी की जानिब से नैब बंद करो की पुकार का मतलब है कि हमें आवाम को लूटने से कोई ना ही रोके और ना ही पूछे। पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक दूसरे की क़यादत पर अदम एतमाद के इजहार ने मेरी पेशगोई सच साबित कर दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं, शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी एक दूसरे पर एतमाद करने से गुरेज़ा हैं। हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक चलाने और पानी से पकोड़े तलने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पंजाब काबीना के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद के बाद बुज़दार हुकूमत मजबूत तर है। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक दूसरे की क़यादत पर अदम एतमाद के इजहार ने मेरी पेशगोई सच साबित कर दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी एक दूसरे पर एतमाद से गुरेज़ा हैं।
بلاول بھٹو نے نیب کو غیر آئینی اور غیر قانونی ادارہ قرار دے دیا۔ چیئرمین نیب سے استعفے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں چیئرمین نیب استعفا دے کر گھر جائیں۔ نیب کو بند کر دینا چاہیے۔ نیب کو صرف مخالفین کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ حکومت کے کیسز اور میگا سکیمز پر نیب کوئی ایکشن نہیں لے رہا۔ بلاول بھٹو نے دعویٰ کیا کہ عمران خان کا کچن چلانے کے لیے کرپشن کی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آپ بھی دیکھیے۔ نیب کا چیئرمین جو خود ایک زمانے میں جج تھا، اگر اس میں کوئی شرم ہے، اگر اس میں کوئی حیا ہے، اگر اس نے یہ آرڈر پڑھا ہے تو استعفا دو، گھر چلے جاؤ، بند کرو نیب کو، تالے لگا دے اس غیر آئینی غیر جمہوری ادارہ کا جو ہمارا سپریم کورٹ کہتا ہے۔ ہم تو کہتے تھے کہ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ نیب اپوننٹس کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے۔ نیب کو ختم کرے، بند کرے۔ یہ جو کالا قانون پاکستان کی آئین پہ it's a scar on the face of the legal system of پاکستان، اس کو تو بند کرنا چاہیے اور فوراً ساری جماعتوں اور سٹیک ہولڈرز کو مل کے کام کرنا چاہیے۔ جو کرپشن علی زیدی اور اس کا فرنٹ مین عمران خان کے لیے کرتا ہے، عمران خان کا کچن چلانے کے لیے، عمران خان کا پی آر چلانے کے لیے، عمران خان کے کیمپینز چلانے کے لیے، اس کرپشن کا جواب دینے کو تیار نہیں۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت ECC کا اجلاس ہوا۔ ذرائع کے مطابق مسلح افواج کے لیے پاسکو سے 1,50,000 میٹرک ٹن گندم کی خریداری کی منظوری دے دی گئی ہے۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے 33 ارب روپے کی سبسڈی کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ سالانہ کی بنیاد پر نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے 4.77 ارب سبسڈی کی مد میں فراہم کیے جائیں گے۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت ECC کا اجلاس ہوا۔ اس پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ اکرام ہوتی سے۔ اکرام ہوتی، کیا اس اجلاس کا اعلامیہ جاری کیا گیا؟ کیا مندرجات تھے؟ جی، تقریباً 53 ارب روپے کی سبسڈی کا اعلان کر دیا گیا ہے مختلف اداروں کے لیے، جس میں نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے 33 ارب روپے کی جو ہے سبسڈی ہوگی۔ یہ جو سبسڈی ہے یہ تقریباً 15.7 ارب روپے اس میں سے جائیں گے زرعی کھاد کے سلسلے میں۔ پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے بھی 33 ارب روپے کی سبسڈی منظور کر دی گئی ہے اور سالانہ بنیاد پر اس کے لیے 4.77 ارب روپے کی سبسڈی ہوگی۔ تمباکو کی قیمتیں جو ہیں وہ 101 روپے سے 235 روپے کے درمیان مقرر کر دی گئی ہیں۔ بلوچستان منرل ایکسپلوریشن کمپنی لمیٹڈ کا قیام کی منظوری دے دی گئی ہے۔ زرعی پیکج جو ہے اس کے لیے 15 ارب روپے پوٹیشیم اور فاسفورس کے لیے دیے گئے ہیں۔ یہ وزیر اعظم کے مالیاتی پیکج سے دیے گئے ہیں۔ اس سے 15 ارب روپے کی نائٹروجن خریدی جائے گی۔ اس سے پہلے یہ پوٹیشیم کے لیے یہ فنڈ رکھا گیا تھا۔ جو مسلح افواج کے لیے پاسکو سے 1,50,000 میٹرک ٹن گندم کی خریداری کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ اکرام ہوتی، نمائندہ اسلام آباد ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ اہم خبر آپ کو دیں کہ ملک بھر میں جعلی ادویات کی فروخت کا کاروبار جاری ہے۔ ڈرگ انسپیکٹر چھاپے مارنے کے بجائے خاموش تماشائی بن چکے ہیں۔ انسپیکشن اور مانیٹرنگ کا ناقص نظام بھی جعلی ادویات فروخت کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کرنے لگا ہے۔ ذرائع کے مطابق ڈرگ انسپیکٹرز اور فارما کمپنیز کو ملی بھگت میں جعلی ادویات کی بڑی وجہ بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز چیف جسٹس پاکستان نے بھی ڈریب کی کارکردگی پر عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا۔ اس پر بات کرنے کے لیے اسلام آباد، کراچی اور پشاور سے ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سب سے پہلے رخ کرتے ہیں اسلام آباد کا، جہاں پر موجود ہیں حسین احمد۔ جی حسین، گزشتہ روز سپریم کورٹ کے سخت ریمارکس کے بعد جعلی ادویات کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف کارروائیوں میں کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ جی بالکل، گزشتہ روز کورونا از خود نوٹس کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے جو ہے وہ سخت برہمی کا اظہار کیا تھا اور جعلی ادویات کے حوالے سے ریمارکس دیے تھے کہ جو جعلی ادویات بیچتا ہے اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے اور اسے پھانسی کی سزا جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترجمان جو ڈریپ ہیں ان کا موقف بھی سامنے آیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو جعلی ادویات ہیں وہ فارما کمپنیز کی وجہ سے جو ہے وہ نہیں آ رہی، بلکہ غیر رجسٹرڈ مینوفیکچرز جو ہیں ان کی وجہ سے جعلی
جعلی ادویات میں اضافہ ہو رہا ہے، اور جہاں جہاں ہمیں شکایت ملتی ہے، نشاندہی ہوتی ہے، وہاں پر چھاپے مارے جاتے ہیں۔ لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر میں جعلی ادویات کا جو کاروبار ہے وہ عروج پر پہنچا ہوا ہے، اور کوئی پوچھنے والا جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا، کوئی نہیں دیکھ رہا اس چیز کو۔ اور ساتھ ساتھ جو ڈرگ انسپیکٹرز ہیں، ایک تو ان کی تعداد بھی کم ہے، اور دوسرا ان کا جو کام ہے وہ ساتھ ساتھ انسپیکشن بھی ان کی جو ہے وہ بہت ناقص ہے، مانیٹرنگ بھی نہیں ہے، اسکریننگ کا عمل بھی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، اور دوسرا جو تعداد کم ہے، ایک شہر بڑے ہیں اور جگہ جو ہے وہ جو میڈیسن جو کمپنیاں ہیں، جو دکانیں ہیں وہ کافی زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے وہ جو ہے ناقص حکمت عملی کی وجہ سے، اور ساتھ ساتھ ڈرگ انسپیکٹر اور ساتھ ساتھ جو فارما کمپنیز ہیں ان کی آپس میں ملی بھگت سے بھی جو ہے یہ کاروبار جو ہے وہ عروج پر پہنچ چکا ہے، جس کے پیش نظر گزشتہ روز سپریم کورٹ نے بھی نوٹس لیا تھا اور ڈریب کی کارکردگی پر جو ہے وہ سوالیہ نشان جو ہے اٹھایا تھا۔ جی ٹھیک ہے حسین، آپ ساتھ ہی رہیے گا، ہم رخ کریں گے کراچی کا۔ ابراہیم رند ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ابراہیم، یہ بتائیے گا کہ سندھ میں جعلی ادویات کا کاروبار زور و شور سے جاری ہے، ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی دیکھیں، بالکل سندھ بھر میں جعلی ادویات کا کاروبار کئی سالوں سے قائم اور دائم ہے، جو کہ مبینہ طور پر ڈرگ انسپیکٹر کی ملی بھگت سے کیا جا رہا ہے اور متعلقہ ڈی ایچ او اور ٹی ایچ او کے نمائندوں کے ساتھ مل کر کیا جاتا ہے۔ کراچی سے سندھ بھر میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے جعلی ادویات فروخت بھی کی جا رہی ہیں، جس پر ہماری جو آج بات ہوئی ہے چیف ڈرگ انسپیکٹر محمد سہیل انصاری سے، تو ان کا کہنا تھا کہ جعلی ادویات کے خلاف وہ کارروائی کر رہے ہیں، اور رواں ایک ماہ کے دوران جو گزشتہ ماہ سے لے کر اب تک آج کی تاریخ میں جو ہے 445 جو ہے مشتبہ ادویات جو ہیں وہ اپنی تحویل میں لے کر ڈرگ ٹیسٹنگ لیب کو روانہ کی جا چکی ہیں، جس کی رپورٹ آنے کے بعد پتہ چلے گا کہ ایک ماہ کے دوران کتنی دوائیں جو وہ جعلی نکلی ہیں، جبکہ اس کے علاوہ 1326 چھاپے مارے گئے ہیں، جو کہ ان کا دعویٰ ہے، لیکن برائے نام دعویٰ بتایا جاتا ہے ذرائع کے مطابق، اور ایک ماہ کے دوران 20,56,000 روپے کے جرمانے عائد کیے گئے ہیں مختلف میڈیکل اسٹور کو، جبکہ 16 جو ہے میڈیکل اسٹور جو ہیں وہ سیل کیے جا چکے ہیں۔ یہ تو ڈرگ انسپیکٹر کے دعوے ہیں، چیف ڈرگ انسپیکٹر کے، لیکن جو دیگر ڈرگ انسپیکٹر ہیں کراچی سمیت سندھ بھر کے 23 ضلع میں، ان کی مبینہ ملی بھگت کے ساتھ ادویات کا جو جعلی ادویات کا کاروبار ہے اور ملی بھگت سے ان کے اسٹور بھی چلائے جا رہے ہیں، جہاں پر ایس او پیز کے تحت چیزیں بھی فروخت نہیں کی جا رہی، ٹین کی چھت ہے، اسی طرح اس میں میڈیکل اسٹور قائم کیا گیا ہے، ان کی روک تھام کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے محکمہ صحت سندھ کو جنگی بنیادوں پر کام کرنے ہوں گے تاکہ عوام کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنے والوں کو سزائیں ہو سکیں۔ جی ابراہیم رند ہمارے ساتھ رہیے گا، رخ کریں گے پشاور کا، موجود ہیں وہاں پر ذیشان کاکا خیل۔ ذیشان، صوبے میں کتنی فارمیسیز رجسٹرڈ ہیں، اور ان رجسٹرڈ فارمیسیز کی تعداد کے ساتھ ساتھ یہ بتائیے کہ ان کے خلاف وہ ایسی فارمیسیز جو کہ رجسٹرڈ نہیں ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی ہو رہی ہے؟ دیکھیں، اس طرح ہے کہ خیبر پختونخوا میں 92,000 جو ہے مختلف فارمیسیز ہے، جس میں سے صرف 12,000 فارمیسیز رجسٹر ہے، جبکہ باقی جتنے بھی فارمیسیز ہیں ان کو تاحال رجسٹر ہی نہیں کیا جا سکا۔ ہماری جو محکمہ صحت ذرائع سے بات ہوئی، ان کے مطابق صرف اور صرف جو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی ان کے پاس صرف 40 انسپیکٹر ہے پورے صوبے کے لیے، جو یہ رجسٹریشن نہیں کروا سکے۔ اسی وجہ سے جو ہے ناقص منصوبہ بندی اور ناقص انتظامات کے باعث چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے برمار لگ گیا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 40% ادویات جو خیبر پختونخوا میں بھیجی جا رہی ہے وہ جعلی ہے اور وہ سب اسٹینڈرڈ ہے۔ اسی محکمہ صحت نے جو ہے کچھ دستاویزات ہے، ان کے مطابق 231 سیمپل چیک کیے گئے ہیں، جس میں سے 171 سیمپل جو ہے وہ سب اسٹینڈرڈ ہے۔ اسی طرح اگر دیکھا جائے تو خیبر پختونخوا میں بالخصوص جو قبائلی اضلاع ہے وہاں پر یہ فارماسسٹ کی بجائے جو ہے عام لوگ یہ فارمیسیز چلا رہے ہیں۔ اس کے لیے 2017 میں امینڈمنٹ بھی کی گئی، لیکن اس امینڈمنٹ کو 2018 اور 19 میں ریلیکس کیا گیا، اور اب ہمارے ذرائع کے مطابق دوبارہ وہی جو 20 سال پرانا ایکٹ تھا اسی کو نافذ کیا جا رہا ہے، اور اس فارماسسٹ کو جو ہے شکنجے میں نہیں لایا جا رہا، اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف لوگ جو ہے مہنگی ادویات خریدنے پر مجبور ہے بلکہ سب اسٹینڈرڈ ادویات خریدنے میں بھی مجبور ہے، اور محکمہ صحت جو ہے ان کے خلاف کارروائی کرنے سے جو ہے کترا رہی ہے۔ محکمہ صحت ان کے خلاف کارروائی کرنے سے قاصر ہے۔ ذیشان کاکا خیل ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ کراچی سے ابراہیم رند، جبکہ اسلام آباد سے حسین احمد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔